पाकिस्तान दुनिया के अमन का रखवाला, तारीख रकम हो गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। दस्तावेज पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के दस्तखत भी मौजूद। वजीर आजम कहते हैं कि मुआहदे की सालिसी पाकिस्तान ने की। ईरान आबना हुर्मुज़ फौरी खोलेगा, अमरीका नाकाबंदी खत्म करेगा, मफाहमती याददाश्त फौरी नाफिजुल अमल होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अंत तक काबिश अमन मुआहदे में फैसला कुन साबित हुई। अमरीकी सदर को मुआहदे पर मुबारकबाद पेश करते हैं। सदर ट्रंप ने अमन और सफारतकारी को तरजीह दी। मुज़ाकराती अमल में अमरीकी टीम की खिदमात काबिल सताइश हैं। जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर की कोशिशों को खिराज तहसीन पेश करते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामेनी और सदर मसूद पज़ेश्कियान के तदब्बुर को भी खिराज तहसीन। कतर, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र की क़यादत की अमन कोशिशों को भी सराहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ईरान के सदर का टेलीफोन। शहबाज शरीफ और मसूद पज़ेश्कियान की 30 मिनट तक फ़ोन पर बातचीत। वज़ीर आज़म की ईरानी सदर, क़यादत और आवाम को आम मुआहदे पर मुबारकबाद। सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामेनी के लिए भी नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कहा, अमरीका ईरान तारीखी मुआहदा ख़ित्ते में अमन के क़याम में मददगार साबित होगा। मुआहदा ईरान की तामीर नौ और पाकिस्तान से ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का बाइस बनेगा। पाकिस्तान हर शोबे में ईरान की हिमायत जारी रखेगा। ईरानी सदर ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। कहा, दोनों शख्सियात ने महारत, इखलास और दानिशमंदी से सालिसी के अमल को कामयाब कराया। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हिमायत को ईरान हमेशा याद रखेगा। बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं। ईरान और अमरीका अमन के एक पेज पर आ गए। दोनों ममालिक ने मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वर्साई में इशाइये के दौरान मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे पर दस्तखत की वीडियो जारी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने भी मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। ईरानी सदर ने अमरीका के साथ मुफाहमती याददाश्त की तस्वीर शेयर कर दी। पज़ेश्कियान ने MOU को तारीखी दस्तावेज करार दे दिया। कहा, अमन बाहमी एहतराम के जरिए हासिल किया जाएगा। ईरान अपनी इज्जत, वकार और खुद मुख्तारी को बरकरार रखे हुए है। अमन मुआहिदे पर दस्तखत के बाद वज़ीर आज़म का दौरा स्विट्ज़रलैंड मंसूख। सिफारती ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आज स्विट्ज़रलैंड रवाना होना था। इसहाक डार, अता तारर, मोहसिन नकवी और तारिक फातिमी को भी तकरीब में शिरकत करना थी। अमरीका ईरान अमन डील से मुतल्लिक तकरीब कल शाम बर्गन स्टॉक रिजोर्ट में होना थी। पाकिस्तान का इब्तदाई वफ़द स्विट्ज़रलैंड पहुंच चुका था। कतरी वज़ीर आज़म, तुर्क और सऊदी वज़राए ख़ारिजा के शिरकत का भी इम्कान था। मार्केट में तेल की सप्लाई दोबारा बहाल हो चुकी। अमरीकी स्टॉक मार्केट्स रिकॉर्ड बुलंदी पर, रोजगार की शरह तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अशिया की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और वो अब आवाम की पहुंच में हैं। अमरीका पहले से ज्यादा मजबूत, महफूज और दुनिया भर में काबिल एहतराम मुल्क बन चुका। ईरान अब कभी जौहरी हथियार नहीं बना सकेगा। मजीद कहा, इनकी ईरान पॉलिसी के नाकिरीन हसद करते हैं या बदनीयत हैं या बेवकूफ़ हैं। अमरीकी फौज कुछ अरसा खलीज में मौजूद रहेगी। ईरानी जौहरी प्रोग्राम फिलहाल बरकरार, मिसाइल भी रख सकेगा। अमरीका ईरान पर मजीद पाबंदियां आयद नहीं करेगा। डील ना करते तो बमबारी महीनों तक चलती रहती। पाकिस्तान और कतर ने मुज़ाकरात के लिए बहुत काम किया। ईरान से मुआहदे पर नेतन्याहू मायूस हुआ। उसके साथ लेबनान पर इख्तिलाफ है। जंग तबाही और मसाइब के सिवा कुछ नहीं लाती। सदर आसिफ जरदारी ने मुआहदे को खित्ते और दुनिया के लिए तारीखी लम्हा करार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, इसहाक डार और मोहसिन नकवी को खराज तहसीन। कहा, तनाज़े से खित्ते के लोगों को बेपनाह मसाइब का सामना करना पड़ा। आलमी तवानाई की सप्लाई, तिजारत और इक़्तिसादी इस्तेहकाम को शदीद नुकसान पहुँचा। खित्ते की कौमें अपनी तवानाई, तरक्की और आवाम की भलाई के लिए वक्फ करेंगी। सदर जरदारी ने ट्रंप, मुज्तबा ख़ामेनी, मसूद पज़ेश्कियान और अब्बास अराग़ची को भी सराहा। अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत तारीखी पेशरफ्त है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि जंग से बेहतर बातचीत होती है। फील्ड मार्शल और आला क़यादत को खिराज तहसीन पेश करते हैं। अमन कोशिशों पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को खिराज तहसीन पेश करते हैं। ईरान अमरीका जंगबंदी के बावजूद कुछ अनासिर नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। मजीद बोले कि मोदी कहता है कि पाकिस्तान का पानी रोकेगा,
یہ اس کی بھول ہے۔ اگر وہ پانی روکنے کے لیے تیار ہے تو پاکستان جنگ کو تیار ہے۔ بھارت کی جانب سے آپریشن سندور 2 کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ پاکستان دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کر رہا ہے۔ صدر زرداری نے وسط ایشیا سے پانی لانے کی بات کی۔ یہ پانی سندھ طاس معاہدے سے زیادہ ہوگا۔ ایران جوہری ہتھیار خریدے گا نہ حاصل کرے گا۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت کی میڈیا سے گفتگو۔ کہتے ہیں ایران کسی صورت جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ ایران کو جوہری ہتھیار اور مواد تلف کرنا ہوگا۔ امریکہ نے ایران کو مجبور کیا وہ مذاکرات کی میز پر آئے۔ ڈیل کے بعد آپ نے ہرمز کھل گئی۔ ایران نے معاہدے پر عمل درآمد نہ کیا تو دوبارہ حملہ کریں گے۔ صدر ٹرمپ کا معاہدہ اوباما کی ڈیل سے بہت اچھا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے مندرجات سامنے آ گئے۔ معاہدے میں لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ بندی شامل۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ 14 نکاتی MOU کا متن جاری کر دیا۔ حتمی معاہدے پر مذاکرات 60 روز میں مکمل کیے جائیں گے۔ باہمی رضامندی سے مدت میں توسیع بھی ممکن ہوگی۔ امریکہ 30 دن میں ایران کی بحری ناکہ بندی ختم کرے گا۔ امریکہ ایران کے اطراف سے اپنی افواج کے انخلاء کا پابند ہوگا۔ آبنائے ہرمز 60 دن تک بغیر ٹول کے کھلی رہے گی۔ ایران عمان سمیت خلیجی ممالک سے طویل مدتی معاہدہ کرے گا۔ امریکہ اور علاقائی شراکت دار ایران کی تعمیر نو کے لیے $300 ارب کا فنڈ قائم کریں گے۔ امریکہ ایران پر عائد تمام پابندیاں ختم کرے گا۔ ایران جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرے گا۔ پاکستان نے امریکہ ایران ڈیل کرائی۔ خام تیل کی قیمت مزید نیچے آئی۔ عالمی مارکیٹ میں امریکی خام تیل مزید کمی کے بعد $74 فی بیرل فروخت۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $77 فی بیرل پر آ گئی۔ اماراتی خام تیل $71 فی سینٹ بیرل پر آ گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے سفارتی رابطے۔ اسحاق ڈار کو ترکیہ کے وزیر خارجہ کا ٹیلی فون۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط پر پاکستان کو مبارکباد دی۔ حقان فیدان نے امریکہ ایران مفاہمت میں پاکستان کے بطور ثالث تعمیری کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار کا کینیڈین وزیر خارجہ انیتا آنند سے ٹیلی فونک رابطہ۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے امریکہ ایران سفارتی مفاہمت میں پاکستان کے کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار سے بحرین کے وزیر خارجہ عبداللطیف بن راشد کا بھی رابطہ۔ بحرینی وزیر خارجہ نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط پر مبارکباد دی۔ بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا چاہتا ہے۔ 24 کروڑ پاکستانیوں کو پانی سے محروم کرنے کی پالیسی تباہ کن نتائج کا باعث بن سکتی ہے۔ سرحد پار آبی وسائل کا انتظام عالمی امن و سلامتی سے جڑا اہم معاملہ ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا برسلز کانفرنس سے خطاب۔ کہا، سندھ طاس معاہدہ کئی دہائیوں اور 3 جنگوں کے باوجود برقرار رہا۔ معاہدہ یک طرفہ طور پر ختم کرنا ذمہ دار ریاستوں کا طرز عمل نہیں۔ بھارت نے بیانات کے بعد غیر قانونی اقدامات کا سلسلہ شروع کیا۔ بھارتی آبی منصوبے دریائے نظام کو متاثر کر سکتے ہیں۔ آپ کی بانی PTI سے ملاقات کرائی، ہدایات لے کر نہیں آئے؟ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کا وکیل سے استفسار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپیل پر سماعت۔ سلمان صفدر نے کہا کہ ان کے موکل کی آنکھوں کا معاملہ ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، مرکزی اپیل پر دلائل شروع کریں۔ سلمان صفدر بولے، ان کی صرف بانی PTI سے ملاقات کرائی گئی، بانی کی اہلیہ بھی ان کی کلائنٹ ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ہے، وکالت نامہ کیوں دستخط نہیں ہو رہے؟ ایڈوکیٹ جنرل کو آج آنا چاہیے تھا۔